27वीं आईनी तरमीम मंजूर करवाने का मिशन। पार्लियामेंट की मुश्तरका कमेटी का इजलास। कमेटी आर्टिकल 243 पर मुशावरत करेगी। इजलास में 27वीं आईनी तरमीम के बिल पर गौर किया जाएगा। कमेटी 27वीं आईनी तरमीम के बिल की मंजूरी देगी। कमेटी से मंजूरी के बाद बिल सेनेट में पेश किया जाएगा। हुकूमत की JUI को अपनी तजावीज लाने की पेशकश। चेयरमैन कमेटी फारूक केश नाइक ने कहा कि 10% इत्तेफाक होने तक मुशावरत जारी रहेगी। सत्ताईसवीं आईनी तरमीम मंजूर करवाने की कोशिश। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने आज इत्तेहादी सेनेटर्स को इशाइये पर बुला लिया। सेनेटर्स को वजीर आजम हाउस में इशाइया दिया जाएगा। शहबाज शरीफ ने कहा कि आईनी तरमीम मुल्क के मफाद में तैयार की गई। नवाज शरीफ और सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी को एतमाद में लिया। 27वीं आईनी तरमीम की मंजूरी पर वजीर आजम का इत्तेहादी जमातों से इजहार तशक्कुर। वफाकी काबीना ने 27वीं आईनी तरमीम के मुसवदे की मंजूरी दे दी है। काबीना से मंजूरी के बाद 27वीं आईनी तरमीम बिल सेनेट में पेश। बिल वफाकी वजीर कानून आजम नजीर तारड़ ने सेनेट में पेश किया। चेयरमैन सेनेट ने बिल कायमा कमेटी बराए कानून इंसाफ को भिजवा दिया। वजीर कानून आजम नजीर तारड़ ने कहा कि कानून इंसाफ की कमेटी अपना काम करेगी। मैं किसी बात की जल्दी नहीं करूँगा। पहले बहस होगी, फिर वोटिंग कराई जाएगी। वजीर कानून ने कहा कि 27वीं आईनी तरमीम के तहत आईनी अदालत कायम होगी। चीफ जस्टिस की मुद्दत मुलाजमत 3 साल होगी। मकसद अदलिया पर बोझ कम करना है। जजेस ट्रांसफर का इख्तियार अब जुडिशल कमीशन के पास होगा। नए असूलों से शफाफियत बढ़ेगी। इत्तेहादी जमातों की जानिब से मुसवदे में तजावीज शामिल करने और निकालने का सिलसिला जारी। सदर मुमलिकत के खिलाफ ताहयात ना कोई केस बनेगा, ना गिरफ्तार किया जा सकेगा। मुजवजा आईनी तरमीम के मुताबिक पीपल्स पार्टी के मुतालबे पर नई तजावीज 27वीं आईनी तरमीम के मुसवदे में कर ली गई हैं। सदर मुमलिकत को गिरफ्तार करने या सजा देने का कोई अमल में नहीं किया जाएगा। वजीर आजम को सदर की तरह मुकदमात से इस्तिस्ना होगा। 27वीं आईनी तरमीम के तहत आइन में तब्दीलियां। आइन से चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का ओहदा खत्म। आर्मी चीफ को चीफ ऑफ डिफेंस का ओहदा दिया जाएगा। फील्ड मार्शल का ओहदा ताहयात रहेगा। आर्मी, नेवी, एयरफोर्स चीफ ऑफ डिफेंस के जेर साया काम करेगी। वजीर आजम आर्मी चीफ की सिफारिश पर कमांडर नेशनल स्ट्रेटेजिक कमांड की तैनाती करेंगे। फील्ड मार्शल, एयर मार्शल और नेवल चीफ को कौमी हीरोज का दर्जा दिया जाएगा। 27वीं तरमीम के तहत वफाकी अदालत का कयाम होगा। जजेस की तादाद सदर की मंजूरी से होगी। चीफ जस्टिस की मुद्दत 3 साल करने की तजवीज। जजेस ट्रांसफर के इख्तियार जुडिशल कमीशन के पास होगा। इंतहाई खतरनाक आईनी तरमीम जो 27वीं आईनी तरमीम है, इसके खिलाफ स्टैंड लें, खड़े हों, बोलें। कल रात 8:30 बजे हम सब एक नारा लगाएंगे कि इस दस्तूर को, सुबह बेनूर को मैं नहीं मानता, मैं नहीं जानता। जिस अंदाज में वो हमलावर हो रहे हैं पार्लियामेंट की ताकत पे, वो जिस अंदाज में वो बुनियादें हिला रहे हैं पाकिस्तान की और जो आइन की, हमारे सिवा इसके सिवा कोई और रास्ता नहीं है कि हम तमाम पाकिस्तान के वतनदोस्त जमहूरी जिस भी पार्टी से उनका ताल्लुक हो अपील करें। 27वीं आईनी तरमीम के खिलाफ मुल्क गिर एहतजाज का ऐलान। महमूद चकजई और अल्लामा नासिर अब्बास ने एहतजाज का ऐलान किया। उनका कहना था कि हुकूमत आइन की बुनियादों को हिलाकर पार्लियामान और आइन पर हमलावर हुई। आज से हमारी मुल्क गिर तहरीक शुरू हो जाएगी। तकब्बुर में मुब्तला हुक्मरानों को हम बताएंगे कि हम इनका रास्ता रोक सकते हैं। फैसला वो होगा जो अवाम चाहेंगे। पाकिस्तान के अंदर जमहूरी इदारे मफलूज कर दिए गए। शायर मशरिक अल्लामा इकबाल का 148वां यौम पैदाइश जोशो जज्बे से मनाया जा रहा है। मज़ार इकबाल पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब।
ریئر ایڈمرل سہیل احمد غزمی نے مزار اقبال پر پھول رکھے اور فاتح خوانی کی۔ سہیل احمد غزمی نے پاکستان رینجرز اور پاک بحریہ کے دستوں کا معائنہ کیا۔ پاک بحریہ کے چاق و چوبند دستے نے مزار اقبال پر اعزازی گارڈز کے فرائض سنبھال لیے۔ رینجرز پنجاب کا دستہ مزار اقبال پر فرائض سے سبکدوش ہو کر رخصت ہو گیا۔ صدر مملکت آصف علی زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف کا علامہ اقبال کے یوم پیدائش پر پیغام میں کہنا ہے کہ علامہ اقبال نے برصغیر کے مسلمانوں کو آزادی کا شعور دیا۔ علامہ اقبال کا پیغام آج بھی رہنمائی کا سرچشمہ ہے۔ علامہ اقبال نے امت مسلمہ کی شناخت، روحانیت اور آزادی پر زور دیا۔ ڈاکٹر علامہ اقبال کا ویژن آج بھی ہماری ترقی کی سمت متعین کرتا ہے۔ علامہ اقبال کا فکر ورثہ آنے والی نسلوں کے لیے مشعل جا رہے گا۔ علامہ اقبال کے پیغام کو جو ہے زندہ اور جاوید بنائیں اور ہم پاکستانی جو ہے وہ ایک نمونہ بنے ان کے کلام کا، ان کے کلام کی جو ہے تعبیر بنے۔ زندہ قومیں اپنے محسنوں کو ضرور یاد رکھتی ہیں، جو قومیں اپنے محسنوں کو بھول جائیں وہ منزل کھو دیتی ہیں۔ شاعر مشرق ڈاکٹر علامہ اقبال کا کلام ہمیشہ زندہ و پائندہ رہے گا۔ ڈاکٹر محمد علامہ اقبال نے اپنی شاعری سے مسلمانان برصغیر کو بیدار کیا۔ عالم اسلام کو اتحاد کا مظاہرہ کرنا ہوگا۔ مسلمانوں کے کشمیریوں اور فلسطینوں کی حمایت کرنی ہوگی۔ غزہ کے معاملے پر اہل اسلام کو متحد ہونا ہوگا۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کی میڈیا سے گفتگو۔ سری لنکا کرکٹ ٹیم کے کپتان جریت اسا سری لنکا کی قیادت میں اسلام آباد پہنچ گئے۔ پاکستان اور سری لنکا کے درمیان 3 ون ڈے میچز کی سیریز 11 نومبر سے راولپنڈی میں کھیلی جائے گی۔ 3 ون ڈے انٹرنیشنل میچز کے بعد T20 ٹرائنگولر سیریز کا آغاز ہوگا۔ پاکستان سری لنکا زمبابوے T20 ٹرائنگولر سیریز میں مد مقابل ہوں گے۔ T20 ٹرائنگولر سیریز راولپنڈی اور لاہور میں 17 سے 29 نومبر تک کھیلی جائے گی۔ امریکہ میں حکومتی شٹ ڈاؤن 39ویں روز میں داخل، ملکی معیشت، فضائی نظام مفلوج۔ 40 بڑے امریکی ہوائی اڈوں پر پروازوں میں 4% کی کمی۔ امریکہ میں ایک ہی روز میں 1900 پروازیں تاخیر کا شکار۔ نیو یارک سٹی کے تینوں ہوائی اڈوں پر پروازوں کا شیڈول متاثر۔ وفاقی ایویشن انتظامیہ کے فنڈز میں کٹوتی اور فضائی کنٹرولرز کی شدید کمی کی صورتحال کی بنیادی وجہ قرار دیا۔ امریکی سینیٹ نے وفاقی ملازمین کو تنخواہیں دینے کا بل مسترد کر دیا۔ اور روس کے یوکرین کے توانائی نظام اور رہائشی عمارتوں پر 45 میزائل اور 450 ڈرون داغے، 6 افراد ہلاک، سینکڑوں زخمی۔ خبر ایجنسی کے مطابق روس کا ڈنائپرو شہر میں ایک رہائشی عمارت پر حملہ، 2 افراد ہلاک، 12 زخمی۔ زپورزیا میں روسی حملے میں 3 افراد جان سے گئے۔ روس نے یوکرین کے دارالحکومت کیف سمیت متعدد شہروں میں 25 مقامات کو نشانہ بنایا۔ خارکیف اور کیف کے علاقوں میں بڑی توانائی تنصیبات کو نقصان پہنچا۔